अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो बड़ी बातें हैं, खबरें हैं जिनके ऊपर बात करनी है। एक तो जो काफ़ी दिनों से सदाकत अब्बासी वाला मामला चल रहा था, उसके ऊपर से जो जिसे कहना चाहिए कि एक वार किया गया है, या कंपनी बहादुर की तरफ से जो जितनी भी बातें हुई उसके ऊपर उनकी जो स्ट्रेटजी है वो कल बड़ी खुल के सामने आई। उसके ऊपर बात करना बड़ी लाजिम है, क्योंकि मैंने इसके ऊपर बड़ी तफसील से पहले बात की थी। तो अब जो नया ऑफेंसिव आया है कंपनी बहादुर और उनके पैरोकारों की तरफ से, उसके ऊपर थोड़ी सी हमारी तरफ से भी क्लैरिटी आ जाए तो बड़ा मुनासिब होगा। दूसरा, आज सुप्रीम कोर्ट में प्रोसीडिंग्स वो चली, फाइनल डे था। अटॉर्नी जनरल ने अपने आर्गुमेंट्स कंक्लूड किए हैं और अभी फैसला रिजर्व है, थोड़ी देर में उसका फैसला आ जाएगा। मैंने कहा यह लंबा हो जाएगा, तो आज मुख्तसरन पहले इस पे बात कर लेते हैं और जब फैसला आ जाता है तो तफसील से पढ़कर फिर उसके ऊपर अपना तज्जिया पेश करूंगा। तो अभी का वीलॉग जो है वो मुख्तसर होगा, सिर्फ जो आदिल शाहजेब, डॉन न्यूज और जो एक उनके जो कंपनी बहादुर के इस वक्त आजकल के डेट के अहलकार हैं उनकी तरफ से क्या एक काउंटर ऑफेंसिव आया है या एक नया ऑफेंसिव आया है। मैंने कंपनी बहादुर के आजकल के पैरोकार का लफ्ज इस्तेमाल किया कि बड़ी अजीब सी बात है कि अगर आप इस वक्त मीडिया के ऊपर जनरली देखें तो सरकार की तरफ ये पॉलिटिकल पार्टीज में है और इस हवाम में हम सब नंगे हैं। और जो चीज़ जिस पे बैठ के कंपनी बहादुर के मुख्तलिफ सेक्शंस के अंदर जो लोग हंसते होंगे, चाय कॉफ़ी और कोई भी और मशरूब पीते हुए, वो हमारी हालत हजार पे भी हंसते होंगे, क्योंकि आज जो बढ़ चढ़ कर कंपनी बहादुर की दिफा में बढ़कर आगे आ रहे हैं और अपना जो कैपिटल है, अपनी जो जात की हद का कैपिटल है, अपनी क्रेडिबिलिटी का है, क्रेडिट है, वो भी दांव पे लगा रहे हैं कंपनी बहादुर के दिफा के लिए। और अटैक उन लोगों पे कर रहे हैं ज्यादातर जो आज से कुछ अरसा पहले, यानी कि वो सहाफी कह लीजिए, सियासतदान कह लीजिए, कि जो कंपनी के साथ होते थे। और फिर उस जमाने से भी पीछे चले जाएं तो कुछ और लोग थे जो कंपनी की तर्जमानी करते थे और आज वो रिसीविंग एंड पे हैं। कहने का मकसद ये है कि ओवरऑल अगर आप इस सिनारियो को देखें तो जो कहते हैं कि द हाउस नेवर लूजेस और द हाउस विन्स इट ऑल, जुए खाने से मुतलका ये बात की जाती है मगरिब के मुआशरे में कि जो कसीनो के मालिक होते हैं या जुए खाने के मालिक होते हैं, सब हार जीत उन्हीं की होती है। बाकी लोग आते हैं, अपना खेलते हैं, थोड़ा बहुत फन करते हैं, काफी कुछ लुटा के घर को चले जाते हैं। इसी तरह से मुमलिकत खुदादाद की भी कुछ सिलसिला इस किस्म का है कि हम बहुत सारे लोग आते हैं, निजाम में आते हैं, पर्दा स्क्रीन पर आते हैं, अपना अपना खेल खेलते हैं या अपना अपना जो हिस्सा है किरदार का वो अदा करते हैं, फिर वापस चले जाते हैं। आखिर में जिसे कहिए कि जीत या हुक्मरानी है वो कंपनी बहादुर की ही होती है। इसी की एक मिसाल ये सदाकत अब्बासी वाला फोस्ट इंटरव्यू जो है वो भी बनती जा रही है। अब कल की खबर ये है कि कल अलीम खान साहब के, जो पाक व्यू के मालिक हैं, साबका पीटीआई के हैं, आजकल आईपीपी के हैं सरकर्दा सरबरा, और पंजाब में चीफ मिनिस्ट्री के दावेदार भी हैं अगले आने वाली सेटअप में। उनके चैनल समा न्यूज जो उन्होंने रिसेंटली 3.5 अरब सवा 3 अरब का खरीदा था, उनके चैनल के ऊपर तलत हुसैन, जो काफी अरसे से जो मेन स्ट्रीम टीवी है उसका हिस्सा नहीं थे, बाहर थे, क्योंकि उनकी स्टैब्लिशमेंट से कोई नाराजगी थी या जो भी वजह थी, खैर वो वापस अब आ चुके हैं और अपना एक रेगुलर शो करते हैं समा न्यूज के ऊपर। तो उनके शो में ये बीड़ा उठाया गया। वैसे तो कल ये बीड़ा मैंने आपको इतला भी दी थी, मैंने ट्वीट भी की थी कि ये एक कंपनी बहादुर की तरफ से एक ड्यूटी लगाई गई है सबकी कि जी आपने दिफा करना है सदाकत अब्बासी के इंटरव्यू, उसके 164 के बयान और उसके अंदर बनाए गए नैरेटिव का। तो उसी सिलसिले की कड़ी में कुछ लोगों ने उसका डिफेंड किया, कुछ लोग मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर गए, उनमें से आसमा शिराजी साहिबा भी थी, जिन्होंने एक कल ट्वीट करके मुझसे सिर्फ ये पूछ लिया कि जी आप छोड़ें बाकी बातों को, मैं वापस कब आ रहा हूँ, जिसका मैंने जवाब भी दिया। और उनके उस जवाब को जितना लोगों ने सराहा और जितनी उसकी व्यूअरशिप और रीट्वीट्स हुई, उससे मुझे अंदाजा हुआ कि इनके चाहने वाले बहुत हैं। तो खैर उसको वहीं तक छोड़ते हैं। मेन जो इंटरव्यू जिस पे मैं बात करना चाह रहा था उस पे आते हैं। वो है इंटरव्यू लिया तलत हुसैन साहब ने वजीर
اطلاعات جو نگران وزیر اطلاعات ہیں، ویسے ان کو نگران لگانے کی ضرورت نہیں ہے بیکاز دے آل بہیو ایز سچ ایز اف دے آر دی الیکٹڈ اینڈ دا ٹرو ریپرزینٹیٹیوز آف پاکستان. خیر وقت کی بات ہے. تو ان کا جو انٹرویو تھا وہ لیا گیا اور وزیر اطلاعات صاحب جو ہیں وہ پوری طرح سے اس پورے معاملے کو اون کرتے نظر آئے اور انہوں نے بڑے واشگاف الفاظ میں کہا جی کہ یہ افواہ سازی ہے اور لوگ اپنی چھوٹی سی جو مختلف صحافی بھی ہیں وہ اپنی چھوٹی سی دکان چلانے کے لیے اور چھوٹی سی شہرت کے لیے اس افواہ سازی کا حصہ بن جاتے ہیں، اور انہوں نے اپنے تئیں اور اپنے طور اس بارے میں جتنی بھی معلومات اکٹھی کی ہے اور جتنے لوگوں سے ان کی بات ہوئی ہے، اسپیشلی جو اینکر تھے پروگرام کے عادل شاہ زیب، اس سب کے مطابق یہ سب اور سب جھوٹ ہے. اور جو عادل شاہ زیب کے پروگرام میں جو صداقت عباسی نے کہا صرف وہی صداقت ہے. اس سے پہلے 10-15 سال صداقت عباسی جو کہتے رہے یا 10-15 روز پہلے جو کہتے رہے یا جو کرتے رہے، وہ سب جو باتیں ہیں وہ بے معنی ہیں. یہ والا انٹرویو اور 164 کا جو بیان تھا اصل چیز یہی ہے، اسی کے اوپر ہمیں دھیان دینا چاہیے. اور یہ بالکل اس بارے میں سوال کرنے والے اور ڈان کے ساتھ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا وہ بات پھیلانے والے جو ہیں وہ دراصل شر پسند ہیں اور وہ سستی شہرت کے لیے یہ سارا کام کرتے ہیں. میں پروگرام کے آخر میں آپ کو بتاؤں گا بھی انہوں نے کہ انگریزی کا جو ایکسپریشن ہے وہ 2 دفعہ یوز کیا، تو اس کے اوپر میری تھوڑی سی ایک جسارت تھی جو ان کو میں عرض کرنا چاہتا تھا، وہ میں کرتا ہوں آخر میں. لیکن اس سے پہلے ہم کانٹینٹ پہ آ جاتے ہیں، اور پھر انہی کے جو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ پورا جو مرتضیٰ سولنگی صاحب ہیں وہ اڑتا ہوا تیر جو ہے وہ اس کو انہوں نے پکڑ لیا، اور اس کے بعد اس اڑتے ہوئے تیر کے ساتھ کافی دیر انہوں نے سواری کی، اور تمام تر جو الزام کل تک کمپنی بہادر کے اوپر تھا وہ نگران حکومت کے وزیر اطلاعات نے اپنے اوپر لے لیا. اور انہوں نے کہا جی بالکل کوئی نہ میں نے انٹرویو روکوایا نہ میری وزارت، یہ وہ سب کچھ. چلے بھائی آپ کے اوپر تو الزام بھی، آپ تو اتنے ارریلیونٹ ہیں کہ آپ کے اوپر تو کسی نے الزام بھی نہیں لگایا. بہرکیف اس کے کچھ دیر بعد عادل شاہ زیب صاحب اسٹوڈیو میں داخل ہوئے اور انہوں نے بھی آ کے بڑی انٹرسٹنگ باتیں کی. ان کا یہ کہنا تھا کہ انفارچونیٹلی جو ان کا یہ کہنا تھا کہ جی ہیر سے یعنی کہ سنی سنائی باتوں کے اوپر جناب ساری سٹوری بنائی گئی، کسی نے مجھ سے پوچھنے کی جو ہے توفیق تک نہیں ہوئی. اور باقی تو یہ ہے کہ جی یہ جو سٹوری ہے یہ بالکل انڈیپینڈنٹ جرنلزم کا منہ بولتا ثبوت ہے. اور اگر کسی کو شک ہے تو جو ڈان نیوز نے، یہ ڈان چینل ہے، اس نے یہ انٹرویو چلا کر اس کی پوری لیگل ویٹنگ کر کے اور اس کو جو چلایا ہے یہ اس بات کو جو ان کا ایڈیٹوریل بورڈ ہے وہ مجھے کلین چٹ دیتا ہے جو میرے اوپر تمام الزامات لگائے گئے ہیں، اور مجھے اس کے سوا کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اب یہ تھا جو فیکچولی میں نے بیان کیا اس انٹرویو کا لب لباب. آپ چاہیں تو اس کو انٹرویو کو دیکھ بھی سکتے ہیں. اب اس ساری جو بیانیے میں جو اس وقت مرتضیٰ سولنگی صاحب جو نگران حکومت کا حصہ بننے سے پہلے بہت زیادہ جو ہے نا وہ میڈیا کی آزادی اور سینسرشپ اور فوج کا سیاست میں کردار اور اس سے متعلقہ ہر چیز کے اوپر وہ بہت زیادہ باتیں کرتے تھے اور کامنٹ کرتے تھے اور اسی ذہن کا پرچار بھی کرتے تھے. لیکن جس دن سے وہ وزیر اطلاعات بنے اس دن کے بعد سے ان کا جو پورا بیانیہ ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے. اس پہ کوئی مزید بات بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پوری قوم اس چیز کی گواہ ہے. اور عادل شاہ زیب صاحب وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے صرف ہماری جو بات ہے وہ ماننی ہے اور باقی جو بھی بات ہے وہ ساری کی ساری ہیر سے. اب مسئلہ یہ ہے کہ عادل شاہ زیب صاحب جس دن سے یہ سٹوری چلی لاسٹ ویکینڈ سے اور یہ منڈے تک سٹوری جاری رہی، عادل شاہ زیب صاحب کسی کو نہیں مل رہے تھے. سب لوگوں نے ٹرائی کیا، میں نے بھی ان کو ٹرائی کیا تھا، لیکن بی بی سی نے بھی اور باقی اور اداروں نے بھی ان کو ٹرائی کیا اور انہوں نے رپورٹ بھی کیا. لیکن میں کہتا ہوں ان سب کو چھوڑ دیجئے، بی بی سی بھی غلط کہہ رہی ہے، شہزاد اکبر بھی غلط کہہ رہا ہے، باقی لوگ بھی غلط کہہ رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے عادل شاہ زیب صاحب اور طلعت حسین صاحب اور نگران وزیر اطلاعات صاحب، ڈان نیوز کے اپنے جرنلسٹ نے آن ریکارڈ جو ہے وہ اس تمام سٹوری کو اور اس تمام قصے کو ویریفائی کیا ہے. اور جب یہ سٹوری چلی تو ان لوگوں نے اپنی جو ہار ہے، یعنی کہ انہوں نے جو اپنی کوشش کی، اپنی آنےسٹ کوشش کی کہ ڈان ٹی وی کو یا ڈان نیوز کو یا ڈان گروپ کو اس گند میں نہ پڑنا پڑے اور اپنا دامن بچا سکے،
تو وہ جس میں جب کامیاب نہیں ہوئے تو انہوں نے ایک قسم کا پبلکلی اس کا پہلے سے اپالوجی بھی دے دی، لیکن اصل میں سٹوری کنفرم کر دی۔ ابھی میں اس کی چھوٹی سی آپ کو مثالیں بتاتا ہوں، آپ اگر اپنی اسکرین پہ دیکھیں، ہم آپ کو اس سے شیئر کر رہے ہیں۔ عارفہ نور صاحبہ ہیں، جو میں سمجھتا ہوں بڑی انڈیپینڈنٹ اور نان پارٹیزن قسم کی جرنلسٹ ہیں، ڈان سے منسلک ہیں، پرنٹ کی جرنلسٹ تھی، پھر وہ شو بھی کرتی ہیں اپنا، اور کوئی ان کی ہائی ریٹنگ نہیں ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بڑی بیلنس بات کرتی ہیں، وہ کسی ایک طرف کی سائیڈ نہیں لیتی۔ ان کی جانب سے جب یہ آپ کا انٹرویو نشر ہو رہا تھا سوموار والے روز، تو ان کی جانب سے انٹرویو نشر ہونے سے پہلے، یعنی کہ جب وہ یہ پتا چل گیا کہ یہ انٹرویو آ رہا ہے، اور اس کے اوپر ان کا ایک ٹویٹ ہے جو اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ صحافت کا جنازہ ہے، ذرا جوم سے نکلے۔ یہ بات میں نے اس کی تصحیح بھی کر دی تھی خود ہی اپنے اگلے ٹویٹ میں کہ دھوم سے نکلے ان سے مراد تھی، تو صحافت کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے نکلے۔ یہ عارفہ نور صاحبہ آپ کے پروگرام سے پہلے فرما رہی ہیں کہ یہ صحافت کا جنازہ تھا۔ یہ ہے آپ کے اپنی کولیگ، سینئر کولیگ، مچ مور ریسپیکٹڈ اینڈ نون جرنلسٹ، ہیونگ مچ مور ٹو ہر کریڈٹ، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو حرکت ہوئی ڈان کے اوپر، اور جس طرح سے ڈان کے صحافی، اس کی صحافت ناکام ہوئی، اور اس کی انتظامیہ، چاہے وہ کسی ڈیورس میں یا جس طرح سے بھی انہوں نے اپنے گھٹنے ٹیکے، اس کے اوپر ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ صحافت کا جنازہ ہے۔ ویسے نیچے میرے ایک اور بڑے اچھے دوست بھی ہیں، بڑے اچھے صحافی بھی ہیں، افغانستان اور کے پی کے معاملات پہ بہت اچھی نظر رکھتے ہیں۔ پہلے مشتاق یوسف زئی صاحب ہوتے تھے، اور اب مشتاق صاحب کے بعد طاہر خان ہیں، جو میں سمجھتا ہوں جن کی بہت زیادہ گہری نظر ہے معاملات پہ، جو افغانستان پاکستان ریلیشن اور کے پی کے ہیں۔ ان کی نیچے اس ٹویٹ کے اوپر کامنٹ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے، وہ آپ دیکھ لیجئے۔ وہ تو بہت پہلے ہی نکل چکا ہے، جنازہ ویسے ایک مرتبہ ہوتا ہے، لیکن صحافت کا تو بار بار نکل رہا ہے۔ آپ کا اگر کوئی فاتحہ خوانی کا پلان ہے تو بتا دیجئے کہاں حاضر ہو جائیں۔ تو میرا خیال ہے ان کی بھی یہ انڈورسمنٹ آ گئی۔ اب آگے چلتے ہیں، اس کے بعد یہ ہوگی جی گواہی نمبر 1۔ گواہی نمبر 2 کہ یہ ساری بات ہیر سے نہیں تھی، یہ بالکل مستند بات تھی، اور اب جس بات کو آپ رب کر کے دبا کے کہتے ہیں انڈر دا کارپٹ کہ وہ ہیر سے تھا، اس کی گواہیاں یہ موجود ہیں، آن ریکارڈ موجود ہیں۔ زرار کھوڑو صاحب، وہ بھی بہت زیادہ جانے مانے نام ہیں، ڈان کے ساتھ منسلک ہیں، پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا دونوں پہ ہیں، ان کی بھی کریڈیبلٹی پورے سب لوگوں کو پتا ہے، کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کا ٹویٹ تھا، وی ٹرائیڈ اینڈ وی فیلڈ، جتنی گالیاں دینی ہیں دے لیں۔ یہ ان کا ٹویٹ ہے۔ ان کے ساتھ پروگرام کرتے تھے بشر زیدی، ان کا بھی بالکل یہی معاملہ تھا، اور انہوں نے بھی اسی قسم کا ایک ٹویٹ کیا۔ اس کے بعد عارفہ نور صاحبہ نے آرٹیکل بھی لکھا اس پورے معاملے کے اوپر، جو ڈان میں پبلش ہوا۔ اس آرٹیکل کا نام تھا کنفیشنل باکس۔ یہ 10 کو شاید شائع ہوا، 10 اکتوبر کو، اور انہوں نے ٹویٹ بھی کیا۔ یہ ڈان نیوز کی طرف سے ٹویٹ ہے، یہ عارفہ نور کا ٹویٹ نہیں ہے، انہوں نے ری پوسٹ کیا ہوا ہے۔ ڈان نیوز نے اس کو 10 تاریخ کو 10 اکتوبر کو پوسٹ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں if we think it will stop here we are living in a la la land it will be، اچھا اس کو میں ترجمہ بھی کر دیتا ہوں کہ اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ یہاں رک جائے گا تو آپ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں۔ it will be the journalists next and those who own the channels، کہ سیاستدانوں کے بعد ایسی ہی انٹرویوز کی باری جو آئے گی وہ صحافیوں کی ہوگی، اور اس کے بعد چینل کے مالکان کی بھی ہوگی۔ یہ ان کا ایک تھا۔ لیکن جو اس کے اوپر سب سے بڑی انڈورسمنٹ اس کے بعد اس آپیڈ کو ٹویٹ کیا حامد میر صاحب نے۔ حامد میر صاحب بھی دیکھیے کوئی پی ٹی آئی کے کوئی سجن نہیں مانے جاتے، لیکن حامد میر صاحب کو ایک کریڈٹ ملتا ہے کہ انہوں نے کم از کم تواتر کے ساتھ کمپنی بہادر کے اوپر اپنا جو کرٹیسزم ہے وہ رکھا ہے۔ اس میں نرمی گرمی سردی بخار اتار چڑھاؤ لگا رہتا ہے وقت کے ساتھ، لیکن انہوں نے تواتر سے رکھا۔ ان کا جو ٹویٹ ہے دیٹ از اندر انڈورسمنٹ، جس کو آپ ہیر سے کہہ رہے ہیں عادل شاہ زیب صاحب اینڈ مرتضیٰ سولنگی صاحب۔ حامد میر صاحب کہتے ہیں انٹرویوز آف مسنگ پولیٹیشینز آن ٹی وی ایکچولی ایکسپوزڈ ان اناؤنسڈ سینسرشپ in Pakistan. I feel shame after reading this column
टैग किया है अरफा नूर को. Rightly said that we have lost not just our purpose but also our soul. We don't have any explanation. सो शाहजेब साहब, आदिल शाहजेब साहब और जो मुर्तज़ा सोलंकी साहब और तलत हुसैन साहब जो आप दे रहे हैं, आपकी अपनी बरादरी के सीनियर तरीन लोग कहते हैं कि उनके पास कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है जो आप कर रहे हैं इसकी. अब ये मसला देखिए यही है ना कि ये जो सारी चीजें हैं जिसको आप कह रहे हैं कि ये हुआ ही नहीं, ये हेर से था या वो था, और देखें हेरसे पे तो बात ही नहीं करनी चाहिए. और भैया अगर हेरसे पे बात नहीं करनी चाहिए तो आपकी सहाफत आज तक आपने जितनी की है वो जीरो है, क्योंकि आज तक तो आपने सारी सहाफत जो है वो सुनी सुनाई बातों की है. मुझे बता दें कौन सी सहाफत आपने जो है वो किसी ऐसे एविडेंशियली रूल्स और प्रिंसिपल्स के तहत की हैं दैट कैन स्टैंड इन अ कोर्ट. आपने एक लीगल टर्मिनोलॉजी उसको उठा के आपने डाल दिया और इस्तेमाल कर लिया. बाहर का बात यह है कि ये वाला जो मामला है ये यहाँ रुकने का नहीं है. ये चीज़ रोज़े रोशन की तरह अयां है कि ये सारी हरकतें क्या हो रही हैं. इशू सदाकत अब्बासी के इंटरव्यू का नहीं है. इशू इस बात का है कि ये जो इस वक्त जिस तरह का निज़ाम चलाया जा रहा है और ये जो कुछ भी हो रहा है, इसके साथ साथ इसके प्रचार के लिए जो जो लोग और जो जो शोबे वो इसमें शामिल हो रहे हैं, वो ये भूलते जा रहे हैं कि ये जो कर रहे हैं ये किसी के सगे नहीं है. ये हर दौर में हर तरह के मुखालिफ के साथ किया गया है, चाहे उस मुखालिफ का ताल्लुक दाएं जमात बाएं बाजू की जमात से हो, बाएं बाजू की जमात से हो, इस्लामी जमात से हो, सेकुलर जमात से हो, उसका ताल्लुक सहाफ़ियों से हो, उसका ताल्लुक जजेस से हो, उसका ताल्लुक किसी और प्रोफेशन से हो. मेन इशू ये है कि जिस जोर जबरदस्ती और मसल के साथ ये चीजें चलाई जा रही हैं, आप इसमें मावनत फराहम कर रहे हैं. और आपके अपने इस शोबे का सहाफत की एक डिमांड थी कि आप उसमें शामिल नहीं होंगे. आप अकेले नहीं हैं, बहुत सारे लोग शामिल हो चुके हैं, लेकिन डॉन के बारे में ये समझा जाता था कि शायद वो अपने आप को इन चीजों से दूर रखेगा. और फिर जब ये मामला एक इशू बना, उस वक्त शायद एक बात लगी कि डॉन टीवी वो बज नहीं करेगा, लेकिन फिर वो 4 दिन बाद जब डॉन टीवी झुक गया तो इसलिए ये बड़ी खबर बनी. बाकी जो इस वक्त हकीकत है, सच क्या है झूठ क्या है, वो अवाम बड़ा बेहतर जानती है, आपकी एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है. आखिर में इसी प्रोग्राम के अंदर हमारे जनाब मोहतरम मुर्तज़ा सोलंकी साहब अंग्रेजी की एक एक्सप्रेशन को बार बार उन्होंने इस्तेमाल किया. पता नहीं उन तक ये बात पहुंचती है कि नहीं पहुंचती. उनसे अर्ज ये था कि ये इतनी मोटे मोटे अल्फाज इस्तेमाल तो कर लेते हैं, उनका मतलब तो पहले पता कर लीजिए कीजिए. उन्होंने 2 दफा कहा जी जो सारा कुछ लोग करते हैं ये पॉलिटिकल इकॉनमी है, ये पॉलिटिकल इकॉनमी के लिए करते हैं. लोगों अपनी की 2-3 दफा उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि जी पॉलिटिकल इकॉनमी. सर ये पॉलिटिकल इकॉनमी कुछ और लफ्ज है. ये आप पॉलिटिकल और इकॉनमी यानी कि पैसे और सियासत की, पैसों की सियासत की ये बात नहीं है. आप शायद ये कहना चाह रहे थे. पॉलिटिकल इकॉनमी एक एक्सप्रेशन है जिसका हरगिज ये मतलब नहीं है. आप अगर थोड़ी सी जहमत करेंगे अपने किसी स्टाफ से कह दीजिए, या आप इसको गूगल कर लें, या आप डिक्शनरी में जाके देख लें, तो पॉलिटिकल इकॉनमी का जो मतलब है, जो ब्रिटानिका की भी इसमें दिया गया है, वो ये कहता है political economy branch of social science that studies the relationships between individuals and society and between markets and the state, using a diverse set of tools and methods drawn largely from economics, political science and sociology. सर पॉलिटिकल इकोनॉमी जो है ये इस चीज का नाम है. ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ 'ਚ ਪੈ ਗਏ ਹੋ भाई? अब सोलंकी साहब सिंधी बोलो, पंजाबी बोलो, उर्दू बोलो, क्यों गोरे की जुबान में पढ़ते हो? मोटे मोटे अल्फाज हैं, मुतासर पता नहीं कोई हुआ कि नहीं हुआ, हमें अपने आप को एक्सपोज कर लेते हैं. तो बाकी ये है कि जो पॉलिटिकल कैपिटल आपका था, या जो क्रेडिबिलिटी का कैपिटल आपका था, वो तो आप वैसे ही खो चुके हैं ये वजारत लेके. और अब इस तरह की जो चीज़ों पे तौजीहात देते हैं और फौरी तौर पर दौड़े दौड़े आते हैं कंपनी बहादुर की गलतियों को और उनके ब्लूपर्स को कवर करने के लिए, यही आपकी नौकरी है. अनफॉर्चुनेटली मैंने काफ़ी वज़ीर इत्तलात करीब से देखे हैं, ये बड़ी ही अनफॉर्चुनेट नौकरी है. इससे जितनी जल्दी जान छुड़ा सकें तो बेहतर है. आज़ाद हो जाएं, आज़ादी के बहुत मज़े हैं. अपना ख्याल रखिएगा. आज सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट आता है या जो भी फैसला होता है कि उसके ऊपर तफसीली तजिया
آج رات کو یا کل صبح اس پہ پیش کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.